सलाम दोस्तों, कभी आपने सोचा है कि इंटरनेट का मालिक कौन है, कौन इसको चलाता है और कौन पूरी दुनिया के नेट को कंट्रोल करता है। आप सोचते होंगे कि शायद इसको PTCL, टेलीनॉर, यूफोन, जोंग और इस जैसी कंपनीज चलाती हैं। लेकिन अगर ये कंपनीज इसको चलाती हैं तो कभी PTCL का नेट बंद भी हो जाता है तो फिर भी दूसरी कंपनी से आपको नेट मिल जाता है। तो ये बात तो पक्की हो गई कि ये कंपनीज इंटरनेट को कंट्रोल नहीं कर रही। फिर आप सोचेंगे कि शायद हमारी गवर्नमेंट इंटरनेट को कंट्रोल करती है, मगर गवर्नमेंट भी ज़्यादा से ज़्यादा कुछ वेबसाइट्स को ब्लॉक कर सकती हैं, लेकिन लोग उन्हें भी बाईपास करके चला लेते हैं। और अगर मान भी लेते हैं कि हमारी गवर्नमेंट इंटरनेट को कंट्रोल कर रही है तो उसका कंट्रोल सिर्फ पाकिस्तान के अंदर अंदर ही रह सकता है और पाकिस्तान के बाहर इसका कोई कंट्रोल नहीं होगा। तो फिर आप सोचेंगे कि इसको गूगल, फेसबुक, याहू, MSN जैसी कंपनीज कंट्रोल कर लेती हैं क्योंकि इनके पास बहुत सारा डेटा है। लेकिन ये बात भी सही नहीं है क्योंकि इनके अलावा भी लाखों वेबसाइट्स हैं जिनका इन कंपनीज से कोई ताल्लुक़ नहीं है। वैसे अगर आप अपनी एक वेबसाइट बना लें तो ये कंपनीज भी आपकी वेबसाइट में दखल अंदाजी नहीं कर सकती। लेकिन सवाल ये पैदा होता है, अगर आप अपनी वेबसाइट बनाते हो तो आपको इंटरनेट पे वेबसाइट रखने के लिए जगह कौन देगा? कौन ये डिसाइड करेगा कि आपकी वेबसाइट ठीक है या ठीक नहीं है, किस टाइप की आपकी वेबसाइट है, ये कौन अलाउ करेगा? अब मान लेते हैं कि आपने अपनी एक वेबसाइट बनाने का फ़ैसला कर लिया, तो इंटरनेट पे बहुत सारी ऐसी वेबसाइट हैं जो डोमेन नेम बेचने का काम करती हैं। मिसाल के तौर पे बात को समझने के लिए 123.com को ले लेते हैं। अब इसको आगे समझने के लिए हमें URL को समझना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, URL क्या होता है? www.google.com ये एक URL है। इसका मतलब है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर्स। जब आप अपने ब्राउज़र में किसी भी वेबसाइट का लिंक लिखते हैं तो उसके शुरू में HTTPS आ जाता है। इसका मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफॉर्म प्रोटोकॉल सिक्योर। इसके बाद जो www है इसका मतलब है वर्ल्ड वाइड वेब, ये सब डोमेन कहलाता है। और उसके बाद आ जाता है गूगल, ये मेन डोमेन नेम है। और फिर .com ये टॉप डोमेन नेम कहलाता है। और ये .com, .org, .net, .gov ये कुछ भी हो सकता है। अब आपको URL की समझ आ गई होगी। चलो अब मान लेते हैं एक डोमेन नेम बेचने वाली वेबसाइट के पास हम जाते हैं 123.com और उस पे जाके अपना डोमेन नेम ख़रीदने की रिक्वेस्ट करते हैं। अब आप वहाँ जाके उर्दू प्राइम के लिए एक डोमेन नेम ख़रीद लेते हो। अब सवाल ये पैदा होता है, 123.com को ये हक़ किसने दिया कि वो डोमेन नेम बेचे? कोई तो होगा जिसने 123.com को ये हक़ दिया होगा कि वो डोमेन नेम बेच सके। और अगर नहीं है तो 123.com ही इंटरनेट का मालिक बन गया एक तरह से देखा जाए तो। यही डोमेन नेम बेचेगा और यही डिसाइड करेगा कि किसके पास कौन सी वेबसाइट होनी चाहिए और किसको कितना स्पेस मिलना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, इसके ऊपर भी एक अथॉरिटी है जिसका नाम है ICANN। ICANN का मतलब है इंटरनेट कॉरपोरेशन फॉर असाइन नेम्स एंड नंबर्स। ये एक नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका काम है नेटवर्क को मुस्तहकम ऑपरेशन को यकीनी बनाना और डेटाबेस से मुतालिक नेम्स और नंबर्स को तरतीब से रखते हुए सिक्योर बनाना। ये ICANN का मेन काम है। यही वो अथॉरिटी है जो डिसाइड करती है कि कौन सी डोमेन नेम हो सकते हैं और कौन सी वेबसाइट्स डोमेन नेम बेच सकती हैं। तो क्या ICANN को पूरे इंटरनेट का मालिक समझ सकते हैं? ये बात भी सही नहीं मानी जा सकती। दोस्तों, ये जो इंटरनेट है ये बहुत डिसेंट्रलाइज्ड नेटवर्क है। जो कंप्यूटर, जो सर्वर, जो मोबाइल फ़ोन इंटरनेट से कनेक्टेड है वही इंटरनेट को मिलकर बनाते हैं। हर डेटा सेंटर, हर सर्वर जो वाइड से कनेक्टेड है, ये सब मिलकर इंटरनेट को बनाते हैं। अब आप बोलेंगे कि हमारा मोबाइल फ़ोन तो किसी वाइड से कनेक्टेड ही नहीं है। तो दोस्तों, हमारे मोबाइल फ़ोन पे जो 4G, 5G के सिग्नल्स आ रहे हैं वो किसी न किसी टावर से आ रहे होंगे और उस टावर पे जो बूस्टर लगा हुआ है वो ज़रूर वायर के थ्रू किसी न किसी डेटा सेंटर से कनेक्टेड है। और डेटा सेंटर का वायर पाकिस्तान में आने वाले मेन इंटरनेट के केबल से कनेक्टेड है। पूरी दुनिया में समंदर में बड़ी बड़ी केबल्स बिछाई हुई हैं, एक बर्रे आज़म से दूसरे बर्रे आज़म तक, जो कि पूरी दुनिया के डेटा सेंटर्स को एक दूसरे से कनेक्ट करती हैं। अब मान लें इंटरनेट की एक वायर पाकिस्तान में कराची के अंदर आती है और फिर उस वायर से कनेक्शंस लेकर आगे अलग अलग पूरे मुल्क में बिछा दिए जाते हैं।
اب یہ جاننے کے بعد آپ سوچ رہے ہوں گے کہ جن کمپنیز نے سمندر کے اندر وائر کا جال بچھایا ہے اور پوری دنیا کے ممالک کو انٹرنیٹ کی کیبل کا کنیکشن دیا ہے، تو ان کمپنیز کے پاس انٹرنیٹ کو کنٹرول کرنے کی پاور ہوگی۔ اور دوسری طرف جن کمپنیز نے پورے پاکستان میں وائر بچھائے ہیں وہ بھی انٹرنیٹ کو کنٹرول کر سکتے ہیں، کیونکہ وہ پورے ملک میں وائر کا نیٹ ورک بچھا رہے ہیں اور ہمارے کمپیوٹر موبائل ٹاورز تک نیٹ ورک پرووائڈ کر رہے ہیں۔ ان کے پاس بھی پاور ہے یا نہیں؟ دوستو، ان کمپنیز کو جو زمین کے اوپر ہمارے ملک میں نیٹ ورک کا جال بچھاتی ہیں، ان کو ISPs کہا جاتا ہے، انٹرنیٹ سروس پرووائڈرز۔ یہ ہو گئی آپ کی PTCL، زونگ، موبی لنک، اس طرح کی بہت ساری کمپنیز۔ اور ہاں، انٹرنیٹ سروس پرووائڈرز کمپنیز کے پاس تھوڑی بہت پاور ہے کچھ ویب سائٹ کو بلاک کرنے کی۔ اگر گورنمنٹ ان سے کہتی ہے تو وہ کچھ ویب سائٹس کو بلاک کر دیتے ہیں، لیکن اتنی پاور بھی نہیں ہے ان کے پاس کہ وہ ویب سائٹ جس کو انہوں نے بلاک کیا ہے کھل ہی نہ سکیں۔ بائی پاس کر کے لوگ ISPs کی بلاکیج کو بھی کراس کر لیتے ہیں۔ دوستوں، IP ایڈریس کیا ہے؟ جیسے کہ ہر موبائل فون کا ایک خاص نمبر ہوتا ہے، اسی طرح سے انٹرنیٹ پہ ہر ڈیوائس کا ایک IP ایڈریس ہوتا ہے جو ڈیوائس کسی نہ کسی سرور سے کنیکٹ ہوتی ہے۔ اسی طرح سے ہر ویب سائٹ کا بھی ایک IP ایڈریس ہوتا ہے۔ جس طرح سے ہمارے نمبر پہ کال کی جائے تو سیدھا ہمارے موبائل کے اوپر فون آ جاتا ہے، اسی طرح سے ہر ویب سائٹ کا بھی ایک خاص IP ایڈریس ہوتا ہے۔ ایسے ہی دوستوں، جب آپ اپنے براؤزر پہ IP ایڈریس لکھتے ہو تو وہ کسی نہ کسی سرور پہ جا کے اس ویب سائٹ کو آپ کے سامنے کھول دیتا ہے۔ اب آپ بولیں گے ہم تو ڈومین نیم لکھتے ہیں، IP ایڈریس تو نہیں لکھتے، جیسے کہ google.com، facebook.com۔ اصل میں دوستوں، ڈومین نیم IP ایڈریس سے ہی کنیکٹڈ ہوتے ہیں، کیونکہ IP ایڈریس نمبرز ہوتے ہیں اور یہ انسانوں کے لیے پڑھنا یا یاد رکھنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ ڈومین نیم جو ہے وہ ہیومن ریڈیبل فارم ہے IP ایڈریس کا، جس کو یاد رکھنا بھی بہت آسان رہتا ہے۔ جب آپ براؤزر میں ڈومین نیم لکھتے ہو تو ڈومین نیم کو کنورٹ کرنے کے لیے ایک چیز ہوتی ہے، DNS، ڈومین نیم سرور، جو آپ کے ڈومین نیم کو IP ایڈریس میں کنورٹ کر دیتی ہے۔ اب انٹرنیٹ سروس پرووائڈر کیا کرتے ہیں؟ اگر گورنمنٹ ان کو انسٹرکشن دیتی ہیں تو وہ DNS کے تھرو ویب سائٹ کا IP ایڈریس چینج کر دیتے ہیں، جس کے بعد وہ ویب سائٹس آپ کی کنٹری میں بلاک ہو جاتی ہیں اور کھلتی نہیں ہیں۔ لیکن دوستوں، DNS کی سیٹنگ چینج کر کے ان ویب سائٹس کو دوبارہ بھی کھولا جا سکتا ہے۔ تو دوستوں، کس کے پاس ہے انٹرنیٹ کا اصل کنٹرول اور کون ہے اس کا اصلی مالک؟ اس کا صحیح جواب ہے، یہ کسی کا بھی نہیں ہے اور یہ ہم سب کا بھی ہے۔ یہ تبھی چل سکتا ہے جب یہ ایک ڈی سینٹرلائز سسٹم ہو، اور اگر آپ انٹرنیٹ کا ایک حصہ خریدنا چاہتے ہو تو آپ تبھی خرید سکتے ہو جب آپ اپنی ایک ویب سائٹ بنا لو، تو اس سے انٹرنیٹ میں آپ کا بھی ایک شیئر ہو جائے گا۔ دوستوں، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر نئے ہیں ہمارے چینل پہ تو پلیز چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو فالو کر دیں۔ ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر ضرور کریں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔